अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माई चैनल इजी पकवान। आज फिर मैं आपके साथ हाज़िर हुई हूँ नई रेसिपी के साथ। नई रेसिपी है दलीम। दलीम हमने किस तरह बनाना है और इसके लिए क्या क्या तरीक़ाकार हैं, ये सब मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ पर मैंने गंदम ली है। गंदम अच्छी तरीके से मैंने साफ़ करके उसको धो लिया। धोने के बाद ये अभी गीली है। गीली गंदम को ऐसे कूटना है हमाम दस्ते में। इसको इतना कूटना है कि इसके ऊपर वाला जो छिलका है, जो इसकी लेयर है ऊपर वाली, वो उतर जाए। फिर हमने इसको सुखा देना है एक बार, फिर दोबारा फिर इसी को इसका छिलका उतार कर इसको साफ़ करके फिर इसको दोबारा इसी तरह कूटना है और इसको धूप में फैला देना है। ये प्रोसेस हमने 2 बार करना है और ये गंदम फिर हमारे लिए दलीम के लिए तैयार होगी। फिर हमने इस गंदम का दलीम बनाना है। ये देखिए, आपने इस तरह इसको कूटने के बाद ऐसे धूप में सुखा देना है। 5 मिनट की धूप लग जाएगी क्योंकि आजकल गर्मियां हैं। गर्मियों में तो धूप बहुत तेज़ है, तो ये अच्छी तरह सूख जाएगी और जो छिलका है वो इसका छिलका साइड पर हो जाएगा। देखिए, अच्छे तरीके से इसको फैला दें। इस तरह अब हमने इसको इसमें छाछ में डालकर अच्छे तरीके से इसको हमने ऐसे साफ़ करना है। ये देखिए, जब हमने इसको ऐसे साफ़ करना है, जो छिलका है इसका, क्योंकि वो उतर चुका है तो आगे आ जाएगा और ये साफ़ होता रहेगी। मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार है इसको साफ़ करने का, आप इस तरह साफ़ कर लें। लेकिन गंदम को इसी तरीके से आप लोगों ने हमाम दस्ते में कूटना है ताकि उसकी जो लेयर है वो उतर जाए। ये देखिए, ये ऐसा जो बूर है ये उतर जाएगा इसका आगे से। ये देखिए माशाल्लाह। इसी तरह हमने इसको 2 बार करना है, 2 से 3 बार करना है और ये तैयार हो जाएगा। वैसे बाज़ार से भी तैयारशुदा जो गंदम है दलीम के लिए वो मिल जाती है, लेकिन यहाँ पर मैंने ख़ुद से इसको तैयार किया है ऐसे। अब चाहे तो आप इसको साबुत जो गंदम है दलीम के लिए, इसको भिगो दें या इसको आप क्रश कर लें। बाकी के ये हमने देखे मूंग की दाल ली है, माश की दाल ली है, चने की दाल है ये चने की है, ये मसूर की दाल है और ये चावल हैं। इन सब को हमने हम वज़न लिया यहाँ पर 1.5 पाव है। अगर ग्राम के हिसाब से देखा था तो जाए तो ये 400 ग्राम है और गंदम यहाँ पर पूरी 1 किलो है। गंदम ज़्यादा लेनी है मैंने, तो गंदम यहाँ पर मैंने 1 किलो गंदम ली है और ग्राम के हिसाब से देखा जाए तो ये 1000 ग्राम है। ये देखिए, अब सारी गंदम और इन दालों को मैंने भिगो देना है। गंदम को तकरीबन 6 से 7 घंटे पहले पानी में भिगो कर रख देना चाहिए। अगर आपके पास गंदम पहले से ही तैयारशुदा है तो आप इसको रात भर भिगो दें। ये देखिए, अब मैंने जिस पतीले में बनाना है वो बड़े सारे पतीले में अब ये काफ़ी सारा दलीम बनेगा, क्योंकि हम लोगों ने भी अब ये न्याज़ दिलानी है इस ख़ास महीने में। ज़्यादातर ये जो मुहर्रम का महीना होता है इसमें सब लोग दलीम, शरबत, दूध, इन लोग इसकी न्याज़ दिलाते हैं, खैरात वगैरह करते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने भिगो दी थी इसी पतीले में और इसी में मैंने इसको चढ़ा दिया। ये देखिए, गंदम को मैंने 30 मिनट पहले अकेला ही पकने के लिए इस पतीले में छोड़ दिया है और जब ये गल गई, मतलब इसको हम चेक कर लेंगे, तो ये जब गल जाए तो बाकी की दाल, मिक्स दाल और ये जो चावल हैं ये धोकर हमने अच्छे तरीके से इसी के अंदर डाल देना है ऐसे। और पानी से हमने इस पतीले को हाफ़ से ज़्यादा कर देना है, क्योंकि जितनी ज़्यादा खुले पानी में ये पकेगा उतना ही ज़्यादा इसका जायका बनेगा। अब अक्सर लोग कहते हैं कि 1 घंटे में दलीम तैयार कर लिया, आधे घंटे में दलीम तैयार कर लिया। इस तरह नहीं, दलीम इतनी जल्दी तैयार नहीं होता। जितनी इसकी पकाई होगी उतना ही मज़ेदार बनेगा। 6 से 7 घंटे इसको लगेंगे तैयार होने में। ये देखिए माशाल्लाह, इसको आपने ज़्यादा से ज़्यादा और कम से कम आधे पतीले से ज़्यादा पानी लेना है। दूसरी जानिब मैंने अदरक लिया है, टमाटर लिए हैं और हरी मिर्चें लिए हैं। इन सब का मैंने पेस्ट बना लेना है। लहसुन का भी मैंने पेस्ट बनाया है। लहसुन का पेस्ट मैंने पहले तैयार करके रख लिया। बाकी इन तमाम चीज़ों का मैंने इसमें जूसर में इसका पेस्ट बनाना है। थोड़ा सा पानी ऐड करना है ताकि इसकी तरह ब्लेंड हो जाए। अब हमने इसको ये जो पेस्ट तैयार किया इसको इसके अंदर डाल देना है। ये प्याज लिया है मैंने 5 से 6 अदद, तकरीबन आधा किलो के करीब यहाँ पर प्याज है।
تو میں نے اس آدھا کلو میں سے تھوڑی سی پیاز بچا لی ہے، تو 1-2 پیاز باقی اس میں ڈال دی ہیں۔ یہ پیسٹ تیار کیا تھا، اور جو لہسن کا پیسٹ میں نے تیار کر کے رکھا وہ بھی میں نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ اب یہاں پر میں نے بھر کر بڑے والی 3 چمچ نمک کی ڈالی ہے۔ اگر آپ بڑے والا چمچہ لگائیں تو اس کو پورا بھر کر ایک وہ ڈال دیں۔ اس کے بعد اس میں لال مرچیں ڈالنی ہیں، لال مرچیں تقریباً 2 چمچ ڈالنی ہیں، اور ہلدی کی مقدار بھی زیادہ ڈالنی ہے، کیونکہ جو دلیم ہے وہ رنگت میں یلو شیڈ کا ہوتا ہے، تو اس دلیم میں بہت زیادہ ہلدی کا استعمال ہوتا ہے۔ ہلدی بھی یہاں پر گھر کی پیتی ہوئی خالص ہلدی ہے، اس کی رنگت بھی بہت پیاری ہے۔ ہلدی ڈالنے کے بعد یہاں پر ریڈ مرچیں لی ہیں پیسی، اس کا پاؤڈر وہ ایڈ کرنا ہے 2 چمچ۔ اس کے بعد دھنیا کا پاؤڈر استعمال کرنا ہے، دھنیا کا پاؤڈر بھی اس کے اندر ایڈ کرنا ہے، اور جو کٹی ہوئی مرچیں ہیں اس کا بھی استعمال ہوگا اس میں، وہ بھی 1 چمچہ بڑا بھر کر ڈالنا ہے آپ نے اس کے اندر۔ یہ لہسن کا پیسٹ تھا جو میں نے تیار کر کے رکھا تھا، یہ پیسٹ تیار کیا ہوا اس کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں ہم پکنا شروع ہو گیا، اس کو اچھے طریقے سے ہم نے مکس کرنا ہے۔ یہاں پر میں نے گرم مسالہ لینا ہے، ثابت والا مکس گرم مسالہ لینا ہے، وہ بھی اس کے دوران ہم نے اس کے اندر ڈال دینا ہے۔ گرم مسالے میں ثابت زیرہ ہے، لونگ ہے، بڑی الائچی ہے، دار چینی ہے، اور کڑی پتہ ہے، اور کالی مرچیں، ان سب کو مکس کر کے اس کے اندر ڈال دینا ہے، اور اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ تقریباً جب اس میں بوائل آ جائے تو آنچ کو ہم نے سلو کر دینا ہے، پہلے اس کو تیز آنچ پہ پکانا مسلسل 1 گھنٹے تک۔ جب یہ پک جائے، تقریباً ساری چیزیں گل جائیں، تو اس کی آنچ سلو کر دینی ہے۔ دوسری جانب یہاں پر میں نے گوشت لیا ہے۔ آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ اس کو کس گوشت کے اندر بنانا چاہیے۔ ویسے تو سبھی گوشت میں، چکن میں، بیف کے کسی حصے کا بھی گوشت تو اس میں یہ استعمال بہت اچھا بنتا ہے۔ تو یہاں پر میں نے سرے کا گوشت لیا ہے، یہ پورے 1 سرے کا گوشت ہے۔ اس کو میں نے ہڈیوں سمیت ہی اس کے اندر ڈال دینا ہے۔ اس کو اچھے طریقے سے میں نے پہلے دھو لیا تھا، اس کی بوٹیاں بنا لی تھی۔ یہ بوٹیاں بھی اس کی بڑی بڑی بنائی ہیں، کیونکہ اس میں بڑی بڑی بوٹیاں زیادہ استعمال ہوتی ہیں، اس کا ریشہ زیادہ اچھا بنتا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کے اندر، یہ دیکھیں۔ اب ان ہڈیوں کا کیا کرنا ہے، ان ہڈیوں کا میں آپ کو بعد میں ہی بتاؤں گی۔ جب اس کو ہم پریشر لگا دیں گے 50 منٹ کا، اچھی طرح گل جائے گا، تو پھر ہڈیوں کا کیا کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اس میں بھی ہم نے لہسن ایڈ کرنا ہے، پیاز کا استعمال کرنا ہے، نمک، لال مرچیں۔ نمک بھی ہم نے اس کے مطابق رکھنا ہے، کیونکہ ہم نے پہلے بھی جو دلیم ہم نے تیار کیا اس کے اندر بھی نمک اور مرچوں کا استعمال کیا، تو اس میں بھی ہم نے مناسب نمک مرچیں ایڈ کرنی ہیں۔ یہ دیکھیں ہلدی کا استعمال زیادہ ہوگا، میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا، کیونکہ اس میں ہلدی کا استعمال زیادہ ہونا ہے۔ مکس گرم مسالہ ڈال لینا ہے، خشک دھنیا کا پاؤڈر ہے یہ۔ اس کے بعد میں نے ٹماٹر 3 سے 4 عدد ٹماٹر لیے ہیں، وہ ایڈ کرنے ہیں۔ دہی کا بھی استعمال ہوگا، لیکن دہی کا استعمال اینڈ میں ہوگا، اس کا بھی ہم نے استعمال کرنا ہے۔ مرچوں کا استعمال کیا ہے۔ اب 1 ڈبہ جو دلیم کا ملتا ہے بازار سے، نیشنل والوں کا، وہ لینا ہے۔ اس کو کھول کر اس کو بھی اسی میں ڈال دیں، اس سے اس کی خوشبو بہت اچھی آئے گی۔ دلیم کا جو ذائقہ ہے، جو اس کا ٹیسٹ بنے گا، بہت ہی مزیدار، لذیذ اور خوشبودار ہوگا۔ اور 2 کلو اس میں نے پانی کا استعمال کیا، 2 کلو پانی ڈال دینا ہے۔ اس کی بھی ہم نے پکائی اچھے طریقے سے کرنی ہے، تاکہ گوشت اچھی طرح گل جائے۔ یہ دیکھیں اب اس کو بند کر تقریباً ہم نے اس کو 50 منٹ کا ٹائم دینا ہے۔ 50 منٹ بعد ہم نے اس کو دیکھنا ہے، اگر یہ گل جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں گلتا تو تقریباً ہم اس کو دوبارہ 10 سے 15 منٹ کا ٹائم دیں گے۔ ویسے 50 منٹ بہت ہیں، یہ دیکھیں 50 منٹ کے بعد یہ بہت اچھے طریقے سے گل چکا ہے۔ اس کو چیک کرتے ہیں کہ یہ بوٹیاں گل گئی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بالکل سافٹ ہو گئی ہیں، تو ہاتھ لگاتے ہی علیحدہ ہو رہی ہیں۔ اب وہ ہڈیاں جن کو میں نے کہا تھا کہ اس کو بھی ہم نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے، تو اس کا کیا کرنا ہے، اب ان ہڈیوں کو نکال دینا ہم نے سارے، ایک ایک ذرے کو ہم نے نکال دینا، تمام ہڈیاں نکال دینی ہیں۔ اور یہاں پر دوسری جانب ہمارا حلیم دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے، بن رہا ہے۔ یہ تقریباً دالیں گل چکی ہیں، اس کو پکتے ہوئے تقریباً 2 گھنٹے ہو گئے ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ۔
अभी तो इसने और टाइम लेना है, ये पकना शुरू होगा। दूसरी जानिब जो गोश्त है, उस गोश्त की तमाम हड्डियां हमने निकाल देनी है। निकालने के बाद हमने फिर दोबारा एक छोटे पतीले में डालना है और तकरीबन ऑयल का इस्तेमाल करना। अब उसमें दही का बाकी जो तमाम चीज़ें हमने उसके अंदर डाल दी थी और उसको अच्छे तरीके से हमने मैश करना है। मैश करने के बाद उसको फिर इस दलीम में ऐड करना है। यहाँ पर तकरीबन मैंने पूरा 1 किलो ऑयल लिया है। 1 किलो ऑयल मैंने इस पतीले में डालने के बाद गरम किया है और ये जो गोश्त है उसको मैंने अच्छे तरीके से देखिए मैश कर लिया है। अभी और मैश करना है, वो भी हम आगे जाकर अब इसको मैश करना है। इसको इस ऑयल में डालकर अच्छी तरह इसको फ्राई करना है हमने। ये देखिए, अब इसके अंदर डालने के बाद हमने इसको अच्छे तरीके से ऐसे इसको हिलाते रहना बार बार और इसको हैंड मैशर की मदद से भी मैश करना है हमने इसको, ताकि इसका अलग-अलग ये रेशा अलग-अलग हो जाए। इतनी मेहनत करने के बाद जो हमारा दलीम तैयार होगा वो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होगा। ज़ाहिर सी बात है, जब कोई चीज़ इतनी मेहनत ले और उसका टेस्ट ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अब यहाँ पर आधा किलो मैंने दही लिया, दही को इसी के अंदर ऐड करना है और अच्छे तरीके से देखिए हैंड मैशर की मदद से हमने इसको मैश करना है। अच्छे तरीके से मैश करना है ताकि कोई भी बूटी बाकी ना रहे। ये देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है। इसकी में अब कोई भी बूटी नहीं है, सारा अच्छे तरीके से मैश हो गया। जो हड्डियाँ थी वो भी हमने निकाल दी हैं। और यहाँ पर दलीम भी तकरीबन, अब यहाँ पर दलीम को पकते हुए 4 घंटे हो गए हैं माशाल्लाह। और ये देखें कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है, गाढ़ा हो गया है ये पक पक कर। अब हमने क्या करना है, इसको भी हैंड मैशर की मदद से अलग से घोटना है इसको भी। जिन लोगों के यहाँ बीटर है वो बीटर से भी इसको मैश कर सकते हैं। बीटर से ये है जल्दी हो जाता है मैश। आजकल बाज़ार में भी दस्तयाब होता है, बीटर की मदद से अच्छे तरीके से मैश हो जाता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको देसी तरीका बताऊँगी और इस तरीके से बहुत अच्छा बनता है। अब मैंने ये जो सारा गोश्त तैयार किया था, बीफ का जो मसाला है इसको मैश किया, वो सारा इसके अंदर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद हमने इसको अच्छे तरीके से मैश करना है हैंड मैशर की मदद से ऐसे, ताकि इसमें किसी किस्म की कोई कमी ना रहे। देखिए ऐसे माशाल्लाह। इसमें हमें कोई भी एक भी बोटी नज़र नहीं आ रही है। देखें कितना खूबसूरत है, एक एक जो रेशा है वो इसके अंदर मिक्स हो जाएगा। इस दलीम की क्या ही बात है, जो सिरे के गोश्त में दलीम बनता है वो बहुत ही लजीज, टेस्टी और मज़ेदार होता है। आप वैसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से बहुत ही मज़ा आएगा। ये देखें बहुत ही खूबसूरत तरीका है ये। क्योंकि अब ये मुहर्रम का महीना है, मुहर्रम में हर कोई दलीम की तैयारी करता है नियाज़ दिलाने के लिए। तो ये इस ख़ास महीने में लोग ज़्यादातर दलीम का इस्तेमाल करते हैं। वैसे करते तो हैं आम दिनों में भी, लेकिन इसमें ज़्यादा करते हैं। अब दूसरी जानी मैंने और 2 कप ऑयल लिया है, 4 से 5 प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने ब्राउन करना है, उनको बिल्कुल ब्राउन कर लेना है। लाइट ब्राउन नहीं करना, डार्क ब्राउन करना है। इसको दलीम पर डालकर खाएंगे तो इसके टेस्ट में इजाफा होगा और खूबसूरती के लिए भी इसको सजाएंगे। ये देखें प्याज जो मैंने ये लिए, यहाँ पर बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग करनी है, ज़्यादा मोटी नहीं, बारीक बारीक कटिंग करनी है। इसको डार्क ब्राउन कर लेना है। तो यहाँ पर जो दलीम तकरीबन तैयार होगा वो तकरीबन 10 से 12 किलो के करीब जो पक कर तैयार होगा, इतना तैयार होगा एक देग के बराबर माशाल्लाह। यहाँ पर मैंने ये देखो ये ब्राउन कर ली है। अब मैंने इसको अलग बर्तन में डाल लेना है और जो बाकी का ये जो ऑयल बचेगा, इस ऑयल का हमने क्या करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। ऑयल का हमने क्या करना है, यानी कि ब्राउन हो रही हैं ये प्याज।
یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی زیادہ براؤن ہے. اس کو اب اپنے علیحدہ پلیٹ میں ڈال لینا ہے. اور یہ ایسے ہے جیسے کرش کرکری پیاز ہوتے ہیں, یہ ایسے بن گئی ہیں. اب جو آئل ہے اس کو ہم نے دلیب میں ایسے ڈال دینا ہے. یہ دیکھیں ایسے ماشاءاللہ. اور پھر مزید اس میں گوٹا لگانا ہے, زبردست قسم کا اس میں گھوٹا لگانا ہے. اب یہ ٹائم پکائی کا ہے, یہ فل اس وقت تیار ہو چکا ہے. صرف اب اس میں کمی ہے تو اس کے گھوٹنے کی کمی. اس کو مزید ایسے گھوٹتے رہنا ہم نے مسلسل, تقریباً 30 منٹ تک اس کو گھوٹنا ہے ایسے. اگر یہ زیادہ گل چکا ہے تو 15 منٹ بھی بہت ہے اس کی گھوٹنے کے, 10 منٹ بھی بہت ہیں. وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ کتنی محنت کرنا چاہتے ہیں اور اس کا ٹیسٹ کیسا کھانا چاہتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کو ایسے مزید گھوٹتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اب اچھے طریقے سے یہ میش ہو گیا. اس میں گوشت بھی میش ہو گیا, یہ اچھے طریقے سے تیار بھی ہو گیا. چلے جب ہم اس کو ڈش آؤٹ کریں گے, ایک بڑے سارے باؤل میں ڈالیں گے اس کو ایسے, اور اس کو ہم سجائیں گے, اس کو سرو کریں گے. اگر میری یہ ریسیپی آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو ضرور ٹرائی کیجئے گا, کمنٹس دیجئے گا, دوستوں میں شیئر کیجئے گا. یہ دیکھیں وہ لوگ جو میرے چینل پر نئے ہیں تو وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. یہ جو براؤن پیاز کی تھی اس کو ہم نے ایسے اس کے اوپر ڈال دینا ہے. ہری مرچیں لینی ہیں 2 سے 3 عدد, اور ادرک لینے ہیں. ادرک کے ایسے ہم نے پیس بنا لے ہیں, لمبائی کے رخ پیس کر لینے ہیں اس کے ایسے. ادرک سے بھی ٹیسٹ بہت اچھا ہوتا ہے. اور اب ہری مرچیں لینی ہے, اس کو گول کٹنگ کر لینا ہے اور اس کو اس کے اندر ایسے ڈالنا ہے. اور مزید لیموں لیں گے ہم, لیموں اس کے اوپر پلیٹ میں ڈالیں گے اور مزے مزے سے کھائیں گے. یہ دیکھیں کتنا چٹخارے دار, خوبصورت اور مزیدار ہمارا یہ دلیم تیار ہوا ہے. یہ میری ریسیپی پسند آئے تو ضرور ٹرائی کیجئے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.